बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं खुश आमदीद कहता हूँ आपको इनसाइट पर जावेद मलिक के साथ अपने दुबई स्टूडियो से। सवात में होने वाला अमन माहिदा जो है वो हम आज ज़ेर बहस लेकर आ रहे हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि तहरीक निज़ाम शरिया मोहम्मदी और हुकूमत के दरमियान होने वाला अमन माहिदा, जिसका ऐलान वज़ीर आला सरहद अमीर हैदर खान होती ने किया, इसकी बैकग्राउंड में अगर हम जाएँ तो हम ये जानते हैं कि सवात में कशीदा हालात को ख़त्म करने के लिए, हालात को काबू में पाने के लिए यह माहिदा किया गया है। और इसके साथ साथ हम ये भी जानते हैं कि मौलाना सूफ़ी मोहम्मद साहब, जो कि तहरीक निज़ाम शरिया मोहम्मदी के सरबराह हैं और जिन पर पाबंदियाँ लगाई गई थी कुछ अर्से पहले सदर मुशर्रफ साहब के दौर में, वो रूह रवां नज़र आते हैं इस माहिदे के जो अमल है। हमने देखा कि इसके बाद ये भी कहा गया कि निज़ाम अदल जो है वो उसका नफाज कर दिया जाएगा मालाकान और सवात के रीजन में। और इन वजूहात के नतीजे में, क्योंकि ये कहा गया कि जो तहरीक निज़ाम शरिया मोहम्मदी है या जो तहरीक तालिबान वहाँ पर मुतहर्रिक है, उनके क्योंकि मकासद यही हैं कि इलाके में निज़ाम शरिया और निज़ाम शरीयत मोहम्मदी जो है उसका नफाज हो जाए, तो अगर ये मकासद डायलॉग के नतीजे में हल कर लिए जाते हैं तो फिर मसल्लह कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है। इन तमाम कोशिशों के बाद जो अभी हमने देखा कि मौलाना सूफ़ी मोहम्मद साहब जो हैं वो उन्होंने ये यकीन दहानी भी करवाई कि वो तशरीफ़ लेकर जाएंगे और मौलाना फजलुल्लाह से भी मुज़ाकरात करेंगे कि जो बाकी मानदा इलाका है जहाँ पर कशीदगी बढ़ रही है उसको भी रोक दिया जाए। हम ये भी जानते हैं कि मौलाना फजलुल्लाह के साथ इनके दरीना ताल्लुकात भी हैं, गालिबन उनके दामाद भी हैं वो। और इसके साथ साथ उम्मीद ये की जा रही है कि मौलाना सूफ़ी मोहम्मद के तरफ से किए जाने वाले इन माहिदों की तायीद भी की है उन तमाम मुतहर्रिक ग्रुपों ने जो कि मुख्तलिफ इलाकों में सूबा सरहद में खुसूसन स्वात मालाकंड के इलाके में जो है वो मुतहर्रिक हैं। किस तरह से ये अमन माहिदा वो नताइज हासिल कर पाएगा, इसके बारे में हम बात करेंगे। और सबसे पहले मेरे साथ इस वक्त लाइन पर हैं पाकिस्तान से जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब, एक अहम रहनुमा है MMA के। ऑफ कोर्स इनकी हुकूमत भी रही है इनकी जमात की सूबा सरहद में। अस्सलाम वालेकुम जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना साहब, ये जो माहिदा अमल में आया है मौलाना सूफ़ी मोहम्मद और हुकूमत सूबा सरहद के दरमियान, आप क्या समझते हैं कि इस माहिदे की रोशनी में वो जो हालात में कशीदगी थी उस पर काबू पाया जा सकेगा? देखिए, जहाँ तक इस माहिदे के हवाले से उसका हालात से असरअंदाज होना है तो वो तो फौरी तौर पर नजर आ गया है कि उसने एक ठंड पैदा कर दी है और हर तरफ से अमन और सुकून की एक फजा वजूद पजीर हुई है। अब जरूरत इस अमर की है कि इसको इस्तेहकाम बख्शा जाए, क्योंकि ये मुआहिदा निफाज शरीयत के नाम पर हुआ था 1994 में, लेकिन फिर उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। फिर उसके बाद शरई निज़ाम अदल के नाम पर 1998 में एक मुआहिदा हुआ, लेकिन बाद में उस पर भी अमल दरामद नहीं हो सका। और फिर जब सरहद में MMA हुकूमत ने हस्ब बिल पास किया तो उसको भी मुशर्रफ गवर्नमेंट ने सपुताज कर दिया, और जिससे मायूसियां पैदा हुई। और फिर गिरदपेश के हालात, अफगानिस्तान की सूरत हाल, पाकिस्तान के दाखिली हालात पर उसके असरात, उसने मामला इस मकाम पर पहुंचा दिया जिसका कल से पहले हम और आप अफसोस के साथ उसका जिक्र करते रहे। आज एक बार फिर ये मुआहिदा हुआ है जिसका हर तरफ खैर मकदम किया गया है, और हमारी जमात खुद इस तकरीब में मौजूद थी जिसमें कि इस मुआहिदे का ऐलान किया गया। तो हम बहरहाल एक अच्छे मुस्तकबिल की तवक्को रखते हैं, और दोनों तरफ से हम ये उम्मीद रखते हैं कि वो इस मुआहिदे को इस्तेहकाम बख्शेंगे, उस पर अमल दरामद करेंगे और मामूल की जिंदगी बहाल करने के लिए। जी मौलाना साहब, एक सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है, आपने क्योंकि माजी में होने वाले मायदों का जिक्र भी किया है, यहाँ पे सवाल ये भी पैदा होता है कि आपकी जमात तो बरसरे इक़्तिदार थी गुज़श्ता 5 साल इस सूबे में, तो क्यों फिर उस वक़्त ये मायदा या ऐसा ही कोई मायदा अमल में नहीं आया? हम तो ये देखते हैं कि मौलाना सूफ़ी मोहम्मद साहब जो इस मायदे में एक अहम रोल अदा कर रहे हैं,
وہ ان پر تو پابندیاں تھیں اور تحریک نظام شریعت محمدی پر بھی پابندیاں لگائی گئی تھیں، تو کیوں آپ کے دور حکومت میں، جبکہ آپ خود ایک معروف دینی شخصیت ہیں، ایسا معاہدہ عمل میں نہیں لایا جا سکا؟ بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے۔ آپ یہ جانتے ہیں کہ 2002 میں بننے والی حکومت ظاہر ہے جی کہ 2001 کے بدلتے ہوئے حالات میں قائم ہوئی تھی، اور 9/11 کے فوراً بعد جو پاکستان کی سیاست میں یو ٹرن لیا گیا تھا، اور ان حالات سے صوفی محمد صاحب کو قبائلی قوانین کے تحت، جس میں صوبائی حکومت کا کردار نہیں ہوتا، اس کو گرفتار کر لیا گیا تھا، اور اس کی گرفتاری میں اہم رول ہماری فوج کی قیادت کا تھا کہ اس وقت حکومت بھی فوج ہی کی تھی۔ تو ظاہر ہے جی کہ ان حالات میں وہ اسماعیل خان جیل سے تھے، اور ہم نے جو ہم سے ہمدردی اور اپنی خدمت ہو سکتی تھی، صوفی محمد صاحب اور ان کی جماعت مسلسل ہمارے ساتھ رابطے میں رہے، لیکن حکومت MNA کے قائم ہونے کے بعد یہ سوال ہی ختم ہو گیا تھا کہ اب مالاکنڈ اور حکومت کے درمیان معاہدے کی حاجت ہوگی، بلکہ ان کو یہ مکمل یقین تھا کہ صوبہ سرحد میں MNA کی حکومت جب قائم ہے تو بطور حکومت وہ خود اسلامی قانون سازی میں پیش رفت کو اپنی ذمہ داری تصور کرے گی، اور چنانچہ گورنمنٹ میں اس کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے باقاعدہ علماء میں یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ آپ تو کوشش کر رہے تھے کہ ایسا ہی کوئی معاہدہ ہوتا، آپ سے مراد آپ کی جماعت ہے، لیکن جو مرکزی حکومت مشرف صاحب کی تھی، آپ یہ فرما رہے ہیں کہ آپ سے بالا ہی بالا انہوں نے پابندیاں عائد کر دیں، جس کے نتیجے میں آپ ایسا معاہدہ عمل میں نہیں لا سکے۔ کیا میں آپ کی بات صحیح سمجھا ہوں مولانا صاحب؟ میں دو باتیں آپ سے کہنا چاہتا ہوں۔ ایک یہ کہ وہ گرفتار کیوں رہے، اور صوبائی حکومت ان کو رہا کیوں نہیں کر سکی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ سن 2001 کے واقعات کے بعد جو اقدامات مشرف حکومت نے لیے، قبائلی قوانین کے تحت وفاقی حکومت نے ان کو گرفتار کیا، اور صوبائی حکومت کی بارہا مشاورت کے باوجود انہوں نے ہمارے اس مشورے کو مسلسل گرفتار کیے رکھا۔ یہ ایک مسئلہ ہے۔ دوسرا مسئلہ ہے معاہدے کا۔ چنانچہ ہمارے اور ان کے درمیان معاہدے کی ضرورت بھی نہیں تھی، کیونکہ شریعت ہمارے دونوں کا ایک ہی مقصد تھا، اور اس کے لیے کوئی دو فریق نہیں تھے اس وقت۔ تو وہ جو ماضی کے مسائل جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، اب جو مرکز میں حکومت ہے اور جو صوبے میں حکومت ہے، آپ کا تعلق بھی رہتا ہے زرداری صاحب سے، پریزیڈنٹ آف پاکستان سے، غالباً آپ موجود تھے، ابھی کچھ دن پہلے بھی ان سے آپ کی ملاقات ہوئی۔ تو آپ یہ فرما رہے ہیں ابھی جو حکومت ہے جو 3 ڈیز کی پالیسی لے کر چل رہی ہے، ڈائیلاگ، ڈیولپمنٹ اور ڈیٹرنس، تو آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اب ہم آہنگی زیادہ بہتر ہے مرکز اور صوبوں کے درمیان؟ ظاہر ہے جی کہ اب تو نظریاتی لحاظ سے ایک ہیں، اور دونوں امریکی پالیسیوں کو فالو اپ کر رہے ہیں۔ چنانچہ انتہائی تباہ کاریاں ہو گئی، خون بہہ گیا، علاقے تباہ و برباد ہو گئے، خاندان کے خاندان اجڑ گئے، لاکھوں انسانوں نے اپنے گھر چھوڑ دیے، اور صوبائی گورنمنٹ ہو یا وفاقی اب اس کے بعد متحمل نہیں تھی کہ وہ مزید جو ہے وہ اس صورتحال کو برداشت کر سکے۔ چنانچہ ان کے ہاتھ سے حالات نکل چکے تھے، اور صوبہ ان کا رٹ ختم ہو چکا تھا۔ ابھی ان کو رٹ کی بات کرتا ہے معاہدے کے استحکام کی صورت میں، اور یہ کہ دونوں فریق کی ساری صورتحال پر مؤثر طریقے سے عمل درآمد کر سکے، جا کر اس بات کے بارے میں حتمی طور پر کہا جا سکے گا کہ معاہدہ جو ہے اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے، اور صورتحال اب صوبائی حکومت کے کنٹرول میں ہے۔ جی مولانا صاحب، ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے جو کچھ مبصرین کر رہے ہیں، میں چاہوں گا اس کا بھی آپ جواب دے دیں۔ وہ یہ ہے کہ کچھ مغربی جرائد، اور ہم جب ان کا مطالعہ کر رہے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں پر ان کے بقول پابندیاں لگا دی گئی تھیں، اب دوبارہ ان کو اپیز کر رہے ہیں، گویا ایک طرح سے واپس آپ انہی لوگوں کی طرف رجوع کر رہے ہیں جن کو ماضی میں آپ رد کر چکے تھے، اور طاقت کا استعمال کی جو پالیسیاں تھیں، اب ہم کیا یہ سمجھیں کہ وہاں سے تبدیلی ہوئی ہے اور ڈائیلاگ کو ترجیح دی جا رہی ہے، اور یہ زیادہ بہتر ہوگا علاقے میں امن کے قیام کے لیے؟